बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं प्रोफेसर इफ्तिखार बट। वेलकम टू लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। स्टूडेंट्स, आज हमने कंप्यूटर साइंसेस पार्ट 1 का लेक्चर नंबर 13 डिस्कस करना है। गुज़िश्ता लेक्चर में हम नेटवर्क के कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हमने कंप्यूटर नेटवर्क को डिस्कस करना है। तो कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है, इसकी बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है। व्हेन टू और मोर कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड to each other through some mean to share data and resources, it is called computer network। यानी जब दो या दो से ज़ायद कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट किया जाता है किसी भी ज़रिए को इस्तेमाल करते हुए, ताकि वो कंप्यूटर्स आपस में डेटा और रिसोर्सेज को शेयर कर सकें, इसे कंप्यूटर नेटवर्क कहा जाता है। यानी जब हम ये चाहते हैं कि दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर्स हमारे पास मौजूद हैं ऑफिस में या किसी भी जगह पे, और उनको आपस में हम कनेक्ट कर दें, तो कनेक्ट करने के लिए कोई ना कोई मीन यानी केबल या कोई भी ऐसा ज़रिया इस्तेमाल किया जाता है ताकि वो कंप्यूटर्स आपस में डेटा को शेयर कर सकें और डिफरेंट रिसोर्सेज को शेयर कर सकें। इसे कंप्यूटर नेटवर्क कहा जाएगा। अब रिसोर्सेज किसी कंप्यूटर के भी हो सकते हैं और आपके पास वो डिवाइस की शक्ल में भी रिसोर्स हो सकता है। जैसे कोई प्रिंटर है, आप चाहते हैं कि प्रिंटर एक ही यूज़ किया जाए और सारे कंप्यूटर्स उस एक प्रिंटर को यूज़ कर सकें, तो आप उस प्रिंटर को नेटवर्क में ऐड कर देंगे, अटैच कर देंगे, और उस प्रिंटर को, उस रिसोर्स को बाकी सारे कंप्यूटर्स भी यूज़ करेंगे। ये एक एग्जांपल के तौर पे डायग्राम आपके सामने मौजूद है। इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारे कंप्यूटर्स आपस में केबल के ज़रिए कनेक्ट किए गए हैं। अब इसका फ़ायदा ये होगा कि आपस में ये सारे कंप्यूटर्स डेटा को और डिफरेंट रिसोर्सेज को शेयर कर सकते हैं। नेटवर्क तीन तरह के होते हैं। लैन यानी लोकल एरिया नेटवर्क, मैन यानी मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, और वैन यानी वाइड एरिया नेटवर्क। इसके अलावा भी टाइप्स हो सकते हैं, लेकिन जो मेन टाइप्स हैं वो यही तीन होती हैं: लोकल एरिया नेटवर्क, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वाइड एरिया नेटवर्क। अब एक एक करके इन तीनों टाइप्स को हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। पहला है लैन। लैन का मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क। ये एक ऐसा नेटवर्क होता है जो लिमिटेड ज्योग्राफिकल एरिया में बनाया जाता है। यानी जब कंप्यूटर्स को आप एक महदूद ज्योग्राफी हद में एक दूसरे के साथ कनेक्ट करके एक नेटवर्क स्टैब्लिश करते हैं, तो उस नेटवर्क को लोकल एरिया नेटवर्क कहा जाता है। आमतौर पे आपने देखा होगा कि कोई भी बिजनेस है, उसका एक ऑफिस है, ऑफिस एक बिल्डिंग के अंदर मौजूद होता है। अब उस बिल्डिंग के अंदर बहुत सारे कंप्यूटर्स मौजूद होते हैं। जब आप उस ऑफिस की बिल्डिंग के अंदर ही सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट करके एक नेटवर्क बना देते हैं, तो वो नेटवर्क कहलाता है लोकल एरिया नेटवर्क। या स्कूल्स में, कॉलेजेस में आपने देखा होगा कंप्यूटर लैब्स होती हैं। अब कंप्यूटर लैब चूँकि एक बहुत बड़े रूम के अंदर मौजूद होती हैं, उसमें बहुत सारे कंप्यूटर्स पड़े होते हैं। अब उन सारे कंप्यूटर्स को आप कनेक्ट करके एक नेटवर्क बनाते हैं, तो ये भी लोकल एरिया नेटवर्क होता है। या सम टाइम ऐसा होता है कि डिफरेंट बिल्डिंग्स जो कि सराउंडिंग में मौजूद होती हैं, एक ही ऑफिस की डिफरेंट बिल्डिंग्स हैं जो कि बिल्कुल पास पास मौजूद हैं, और उन तमाम बिल्डिंग्स के कंप्यूटर्स को आप कनेक्ट करके नेटवर्क बना देते हैं, तो ये भी लोकल एरिया नेटवर्क कहलाता है। लोकल एरिया नेटवर्क में आमतौर पे माइक्रो कंप्यूटर्स को यूज़ करके या पर्सनल कंप्यूटर्स को यूज़ करके या डिवाइसेस को कनेक्ट करके बनाया जाता है। इसका बेसिक पर्पस सिंपल सा ये होता है कि लैन में मौजूद कंप्यूटर्स आपस में एक दूसरे के साथ डेटा को और रिसोर्सेज को शेयर कर सकें। जैसे इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ये एक ही बिल्डिंग के अंदर मौजूद सारे कंप्यूटर्स हैं। इन सबको केबल के थ्रू आपस में लिंक किया गया है। अब इसका बेनिफिट ये होगा कि ये सारे कंप्यूटर्स आपस में डेटा को भी शेयर करेंगे और आपस में इस रिसोर्स को भी, जो कि एक प्रिंटर की शक्ल में इस नेटवर्क के साथ कनेक्ट है, उसको शेयर कर सकेंगे। तो बेसिकली लैन बनाने का मकसद यही होता है कि सारे कंप्यूटर्स आपस में डेटा को और रिसोर्सेज को शेयर कर सकें। मैन, इसका मतलब है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क।
یہ وہ نیٹ ورک ہوتا ہے جو ایک شہر کی حد تک بنایا جاتا ہے. ود ان دا سٹی جو نیٹ ورک اسٹیبلش کیا جاتا ہے اس کو میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کہا جاتا ہے. چونکہ لفظ میٹروپولیٹن کا مطلب ہی ایک شہر ہوتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس نیٹ ورک کی جو حد ہے وہ ایک شہر کے اندر ہوتی ہے. اب اس ڈائیگرام کو آپ دیکھ لیں، یہ کسی بزنس کا ایک نیٹ ورک ہے، یہ ان کا مین ہیڈ کوارٹر ہے. ظاہر ہے یہاں پر بھی بہت سارے کمپیوٹرز کنیکٹڈ ہوں گے، اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر بھی ایک لوکل ایریا نیٹ ورک بنا ہوا ہے. اب اس کا یہ ویئر ہاؤس ہے، یہاں پر بھی بہت سارے کمپیوٹرز آپس میں کنیکٹڈ ہوں گے، یہاں پر بھی ایک لین موجود ہے، فیکٹری ہے، ریجنل برانچ آفس ہیں. اب یہ چاہتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے مل کر اس مین ہیڈ کوارٹر کے ساتھ یا ہیڈ آفس کے ساتھ لنک ہو جائیں تاکہ یہ سارے کمپیوٹرز آپس میں ڈیٹا کو شیئر کر سکیں. اب چونکہ یہ سارے ایریاز ایک شہر کی حد کے اندر موجود ہیں، اس لیے یہ جو نیٹ ورک بنے گا وہ مین یعنی میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کہلائے گا. اس مین کے اندر یعنی اس میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کے اندر ڈفرنٹ لینس کو آپس میں کنیکٹ کیا جاتا ہے، لیکن یہ یاد رہے کہ یہ تمام جو لینز ہیں وہ ایک شہر کی حد میں موجود ہوتے ہیں، تبھی اس کو ہم میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کہتے ہیں. اس کے ایک اور ایگزامپل آپ لے سکتے ہیں کہ جیسے ایک بینک ہے، ایک اس بینک کی ایک شہر کے اندر بہت سارے ایریاز کے اندر برانچز موجود ہوتی ہیں، ہر برانچ کے اندر ایک لوکل نیٹ ورک اسٹیبلش ہوتا ہے. اب اگر وہ بینک اپنے اس شہر کی تمام برانچز کو کنیکٹ کر دے اپنے اس ریجنل آفس کے کمپیوٹرز کے ساتھ تو وہ نیٹ ورک بن جاتا ہے میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک. یا کوئی اسکول جس کی ایک بہت بڑی چین ایک شہر کے اندر کام کر رہی ہے، اس اسکول کی بہت ساری برانچز ڈفرینٹ ایریاز کے اندر موجود ہیں اور اس اسکول کا ایک مین ہیڈ آفس ہے. اب اگر اس تمام برانچز کے نیٹ ورکس کو جو کہ لین کی شکل میں ہر برانچ میں موجود ہیں کنیکٹ کر کے مین ہیڈ آفس کے کمپیوٹر کے ساتھ کنیکٹ کر دیتے ہیں تو یہ بھی میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک ہے. یا آپ نے دیکھا ہوگا جو کیبل نیٹ ورک ایک شہر کے اندر اسٹیبلش ہوتا ہے یا ایک شہر کی حد کے اندر جو موبائل فون کی سروسز ہمیں مل رہی ہوتی ہیں، اس کو بھی ہم میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد ہے وائڈ ایریا نیٹ ورک یعنی وین. وین کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ بہت بڑے ایریا پہ اسٹیبلش کیا جاتا ہے. اس کی لمٹ ایک شہر سے دوسرے شہر تک کی حد ہوتی ہے، یا ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری میں، یا ایک کانٹیننٹ سے دوسرے کانٹیننٹ میں. یعنی بہت بڑے ایریا پر جب کمپیوٹرز کو کنیکٹ کیا جاتا ہے تو ایسا نیٹ ورک کہلاتا ہے وائڈ ایریا نیٹ ورک. جیسے گزشتہ ٹاپک میں ہم نے بینک کی ایگزامپل لی، اب لاہور شہر کے علاوہ یا کسی بھی شہر کے علاوہ دوسرے شہر میں بھی مختلف برانچز موجود ہیں. اب اگر وہ بینک اپنے تمام سٹیز کی برانچز کو مین برانچ کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے اور ایک نیٹ ورک بنا دیتا ہے تو اس نیٹ ورک کو وائڈ ایریا نیٹ ورک کہا جائے گا. تو یاد رہے اس کا ایریا پوری کنٹری یا پورا گلوب یا پوری دنیا بھی ہو سکتا ہے. اس میں عام طور پہ ہوسٹ کمپیوٹر لگائے جاتے ہیں اور ٹرمینلز موجود ہوتے ہیں. ہوسٹ کمپیوٹر وہ ہوتا ہے جو عام طور پہ بڑا ہوتا ہے اور یعنی بڑے سے مراد ہم لے رہے ہیں جو زیادہ پاورفل، جیسے مین فریم یا سپر کمپیوٹرز ہوتے ہیں جو کہ ٹرمینلز کو کنیکٹ کرتے ہیں. اور ٹرمینلز عام طور پہ ہمارے وہ کمپیوٹرز ہوتے ہیں جو ہم اپنے ہوسٹ کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں، جو ریکویسٹنگ کمپیوٹر ہوتے ہیں. ہمارے پرسنل کمپیوٹرز یا مائکرو کمپیوٹر بھی اگر ہم ہوسٹ کمپیوٹر کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں تو وہ بھی ٹرمینل کہلاتا ہے. اب جیسے میں نے بھی آپ کو بینک کی ایگزامپل دی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بینک کی ایک برانچ کے اندر بہت سارے پرسنل کمپیوٹرز موجود ہوتے ہیں جس پہ مختلف لوگ بیٹھے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو بینک کا اپنا ایک انٹرنل لوکل ایریا نیٹ ورک ہے اور اس بینک کی اس شہر کے اندر بہت ساری برانچز ہیں تو ہر برانچ کے اندر اپنا اپنا ایک لوکل ایریا نیٹ ورک ہے. اب وہ بینک پورے ملک میں کام کر رہا ہے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس بینک کی برانچز اس ملک سے باہر بھی ہوں. اب وہ چاہتے ہیں کہ ان تمام برانچز کے کمپیوٹرز کو ایک مین کمپیوٹر کے ساتھ کنیکٹ کر دیں. تو وہ جو مین کمپیوٹرز بینک کا ہوگا اس کو ہم کہتے ہیں ہوسٹ کمپیوٹر، اور وہ جتنے بھی کمپیوٹرز ڈفرنٹ برانچز کے اندر موجود ہیں وہ کہلاتے ہیں ٹرمینلز. تو ٹرمینلز ہوسٹ کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتے ہیں اور ہوسٹ میں ہی سارا عام طور پہ ڈیٹا سٹور کیا جاتا ہے.
टर्मिनल्स जो भी डेटा एक्सेस करना चाहता है वो होस्ट के साथ कनेक्ट करके वहां से इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकता है। तो आम तौर पे वैन में क्या होता है कि आप फाइल्स को अपलोड और डाउनलोड करते हैं, यानी जैसे आप एक ब्रांच में बैठे काम कर रहे हैं, आपने कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है दूसरे ब्रांच से या होस्ट से, तो वहाँ से आप फाइल को अपने उस ब्रांच के कंप्यूटर में डाउनलोड करते हैं या समटाइम इन्फॉर्मेशन को आप अपलोड कर लेते हैं। इंटरनेट बहुत अच्छी एग्जांपल वैन की ली जा सकती है, और आपने गुज़िश्ता लेक्चर में पढ़ा था इंटरनेट में हम फाइल अपलोडिंग और डाउनलोडिंग का काम भी कर सकते हैं। तो लैन, मैन और वैन में जो बुनियादी फ़र्क है वो एरिया का है। लैन लिमिटेड जोग्राफिकल एरिया में एक ऑफिस की बिल्डिंग की हद तक या एक रूम की हद तक इस्टेब्लिश किया जाता है। मैन को एक शहर की हद तक बनाया जाता है, और वैन जो है ये लार्ज जोग्राफिकल एरिया में शहर से एक दूसरे शहर में कंप्यूटर्स कनेक्ट करने के लिए, या कंट्री टू कंट्री या कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट कंप्यूटर्स को कनेक्ट करने के लिए बनाया जाता है। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आज का लेक्चर आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में दोबारा फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।